आदाब नाजरीन, इस्तकबाल है आप सभी का तहजीब टीवी के यूट्यूब ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर। दुनिया भर की अहम खबरों के साथ मैं हिना मौज। चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं। गजा के जबालिया में हमास के हमले में 3 इजरायली फौजियों के मारे जाने की खबर है। इस हमले में एक इजरायली अफसर शदीद तरह से जख्मी हो गया है। इजरायली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने रात को बेहद सख्त बताया और तस्दीक की कि शुमाली गजा में हमास के एक अचानक हमले में 3 इजरायली फौजी मारे गए और एक अफसर शदीद जख्मी हो गया। नेतन्याहू ने कहा कि पूरा इजरायली कौम बख्तरबंद ब्रिगेड की मौत पर शोक मना रहा है। इस बीच इजरायली ऑपोजिशन लीडर और डेमोक्रेटिक अलायंस के चीफ यायर गोलान ने फौजियों की मौत के लिए नेतन्याहू को जिम्मेदार ठहराया और कहा कि ये एक ना खत्म होने वाली सियासी जंग के नए नताइज हैं। उन्होंने आगे कहा कि एक बार फिर नेतन्याहू फौजियों को बेच रहे हैं और उनका खून बहा रहे हैं ताकि वो एक और दिन इख्तिदार में बने रह सकें। इस बीच इजरायली चैनल 12 ने बताया कि हमारी सूरत हाल का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि एक तरफ सरकार मजहबी जमातों के साथ फौजी खिदमत से छूट देने वाले कानून पर बातचीत कर रही है, वहीं दूसरी ओर गाजा में 3 फौजियों की मौत की खबर है। इजरायली फौज ने पहले तस्दीक की थी कि शुमाली गजा के जबालिया इलाके में हमास के एक हमले में 3 फौजी मारे गए और एक अफसर शदीद जख्मी हो गया। मिलिट्री रेडियो ने फौजी जरियों के हवाले से बताया कि मरने वाले और जख्मी अफसर 401वीं ब्रिगेड के थे और जब जबरदस्त धमाका हुआ तब वो सभी अपने टैंक में थे। इजरायली रिपोर्टों के मुताबिक गजा में 4 अलग अलग फौजी मुहिम के दौरान 3 और फौजी जख्मी हो गए। इजरायली नशरियात के मुताबिक ये हमला दोपहर में हुआ जब एक मरकबा टैंक में धमाका हो गया जिससे टैंक में आग लग गई। आग बुझाने में काफी वक्त लगा जबकि फौजी टैंक में फंसे रहे। मार्च 2025 में इजरायली फौज मुहिम फिर से शुरू होने के बाद से 43 इजरायली फौजी मारे जा चुके हैं। पिछले साल अक्टूबर 2023 में शुरू हुई गजा जंग के बाद से अब तक मारे गए इजरायली फौजियों की कुल तादाद 893 हो गई है। साउदर्न गाजा में फिलिस्तीनियों के लिए तजवीज़ कैंप की लागत और असरात को लेकर इजरायली सरकार और फौज के बीच टकराव शुरू हो गया है। सियासतदानों ने साबिक इजरायली पीएम एहुद ओलमर्ट के इस ड्राफ्ट की तनकीद की है कि अगर ये मंसूबा आगे बढ़ा तो एक टॉर्चर कैंप बन जाएगा। हमास के साथ जंगबंदी बातचीत में इंसानी शहर मंसूबा एक रुकावट बन गया है। इजराइल गजा के अहम हिस्सों में फौजियों को तैनात रखना चाहता है जिसमें जुनूब में रफा शहर के खंडर भी शामिल हैं, जहां वजीर दिफा इजराइल कॉट्स का कहना है कि कैंप बनाया जाएगा। हमास ज्यादा बड़े पैमाने पर वापसी पर जोर दे रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक ग्रुप के एक सीनियर रुकन हुसन बदरान ने कहा है कि कैंप के मंसूबे एक जानबूझकर रुकावट डालने वाली मांग है जो बातचीत को पेचीदा बना देंगी। उन्होंने एक पैगाम में कहा, ये एक अलग थलग शहर होगा जो किसी यहूदी बस्ती जैसा होगा। ये पूरी तरह से नाकाबिले कबूल है और कोई भी फिलिस्तीनी इससे राजी नहीं होगा। कैट्स ने पिछले हफ्ते खुलासा किया कि उन्होंने फौज को एक कैंप का मंसूबा बनाने का हुक्म दिया है। ऐसा माना जा रहा है कि फिलिस्तीनियों को मिस्र की सरहद और इजरायली फौज के मोराग कॉरिडोर के बीच के इलाके में ठूस दिया जाएगा जो इस पट्टी को पार करता है। कैट्स ने कहा कि शुरुआत में 6 लाख लोग वहां जाएंगे और आखिर में गजा की पूरी आबादी अंदर रहने वालों को सिर्फ दूसरे मुल्क जाने की इजाजत होगी। उन्होंने एक ब्रीफिंग में इजरायली सहाफियों को बताया, इस मंसूबे के बारे में उस वक्त बताया गया जब वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू वाशिंगटन डीसी में एक सरकारी दौरे पर थे, लेकिन माना जा रहा था कि इसे उनकी हिमायत हासिल है। इस मंसूबे ने ब्रिटेन समेत इजराइल के इत्तेहादियों और घरेलू सतह पर तशवीश पैदा कर दी है। ओलमर्ट, जिन्होंने 2006 से 2009 तक इजराइल की क़यादत की, इस मंसूबे के सबसे ज्यादा तनकीद करने वालों में शामिल हैं। उन्होंने कहा कि अगर फिलिस्तीनियों को कैंप में जाने के लिए मजबूर किया गया तो ये नस्ली सफाया होगा। ईरान ने इजराइल के खिलाफ जीत का ऐलान किया। आला अफसरान का कहना है कि नेतन्याहू खामेनेई को सत्ता से हटाने में नाकाम रहा। ईरान ने इजराइल के खिलाफ अपनी जीत का ऐलान करते हुए कहा कि नेतन्याहू बुरी तरह से नाकाम हो गए हैं
اور ان کا ایرانی سپریم لیڈر خامنئی کو اقتدار سے بے دخل کرنے کا خواب صرف خواب ہی رہ گیا۔ ایران نے اسرائیل پر اسٹریٹجک جیت کا اعلان کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے اور کہا ہے کہ نتنیاہو کا ایران کے اقتدار کی تبدیلی کا خواب کبھی پورا نہیں ہوگا۔ تہران کا کہنا ہے کہ اسلامک جمہوریت 12 دنوں تک چلی زبردست جنگ میں بچ گئی۔ ان کے مطابق یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اسرائیل جنگ ہار گیا۔ ایران کے اعلیٰ سفارتکار نے دہاڑتے ہوئے کہا، ان کا مقصد ہمیں اقتدار سے بے دخل کرنا تھا لیکن وہ ناکام رہے۔ سیریا کے لیے امریکہ کے خصوصی تھامس بیرک نے اپنے حالیہ بیان پر صفائی دیتے ہوئے کہا ہے کہ ان کے الفاظ کو غلط طریقے سے پیش کیا گیا ہے اور سیریا لیبنان کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک پیغام میں بیرک نے لکھا کہ میرا تبصرہ حقیقت میں حال کے سالوں میں سیریا کے ذریعے کی شاندار ترقی کی تعریف کرنے کے لیے تھا، نہ کہ لیبنان کے لیے کسی خطرے کی پہچان کرنے کے لیے۔ انہوں نے صاف کیا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ذریعے پابندیاں ہٹائے جانے کے بعد سیریا اس تاریخی موقع کا فوراً فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ بیرک نے آگے کہا کہ میں یہ صاف کرنا چاہتا ہوں کہ سیریائی مقصد کیول لیبنان کے ساتھ پرامن تعاون کرنا ہے۔ امریکہ دونوں خود مختار پڑوسیوں کے بیچ امن، ترقی اور آپسی احترام پر تعلقات کی حمایت کرتا ہے۔ یہ وضاحت تھامس بیرک کے ذریعے حال ہی میں ایک انٹرویو میں دیے گئے اس بیان کے بعد آئی ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ لیبنان کو خطرے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور یہ ایک بار پھر سیریا کا حصہ بن سکتا ہے، خاص کر ایسے وقت میں جب سیریا بین الاقوامی منظر نامے پر پھر سے ابھرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ بیرک نے حزب اللہ کے ہتھیاروں کے مدعے کو فوراً حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ ان کے اس بیان نے لیبنان میں ایک نئی بحث چھیڑ دی ہے، جہاں کئی سیاسی حلقوں نے سیریا کی بڑھتی سیاسی موجودگی اور حزب اللہ کے مسلح کردار کو لیبنان کی خود مختاری کے لیے ایک چیلنج بتایا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یوکرین کے لیے نئے ہتھیاروں کی فراہمی کا وعدہ کرتے ہوئے یوکرین کے ساتھ دشمنی ختم نہ کرنے پر روس پر سخت مالی جرمانہ لگانے کی دھمکی دی۔ ٹرمپ نے پیر کو وائٹ ہاؤس میں ناٹو کے سیکریٹری مارک روٹ کے ساتھ ایک بیٹھک کے دوران کہا، اگر 50 دنوں میں کوئی سمجھوتہ نہیں ہوتا ہے تو ہم بہت کڑے ٹیرف لگائیں گے، لگ بھگ 100% ٹیرف۔ کامرس سیکریٹری ہارورڈ لوٹنگ نے کہا کہ پابندیاں اور ٹیرف ان کے ٹول باکس کے دونوں ہتھیار ہیں اور آپ دونوں میں سے کوئی بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کے ایک اہلکار نے کہا کہ اگر روس ستمبر کی شروعات تک معاہدے پر دستخط کرنے میں ناکام ہے تو اسے دونوں ہی اقدامات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ روس پر پابندی لگانے کی ٹرمپ کی دھمکی اگر لاگو ہوتی ہے تو مغربی پابندیوں کی پالیسی نیتی میں ایک بڑا بدلاؤ ہوگا۔ 3 سال سے زیادہ وقت سے چل رہی جنگ کے دوران مغربی ملکوں نے ماسکو کے ساتھ اپنے زیادہ تر ترقیاتی معاملات ختم کر لیے ہیں، لیکن ایسے قدم اٹھانے سے پرہیز کیا ہے کہ جس سے روس کو اپنا تیل کہیں اور بیچنے سے روکا جا سکے۔ اس سے ماسکو کو چین اور بھارت جیسے خریداروں کو تیل بھیج کر اربوں ڈالر کی کمائی جاری رکھنے میں مدد ملی ہے۔ یہ بات ٹرمپ کے ذریعے یہ کہنے کے ایک دن بعد آئی کہ امریکہ یوکرین کو بہتر ہتھیاروں کا ایک پیکج بھیج رہا ہے جس میں پیٹریل ایئر حفاظتی بیٹریاں شامل ہیں۔ صدر نے کہا کہ ناٹو کے ملک یوکرین کو بھیجے جانے والے ہتھیاروں کی ادائیگی کریں گے۔ ہم اسے خرید نہیں رہے ہیں بلکہ ہم اس کو بنا رہے ہیں، ٹرمپ نے کہا۔ وہ اس کے لیے ادائیگی کریں گے۔ یوکرینی صدر ولودیمیر زیلنسکی نے ٹیلی گرام پر کہا کہ انہوں نے ٹرمپ سے بات کی ہے اور یوکرین کا ساتھ دینے والے اموات کو روکنے اور دیرپا اور منصفانہ امن قائم کرنے کے لیے ان کا ساتھ مل کر کام کرنے کی آمادگی کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ دیش دنیا کی اہم ترین خبروں کو مزید جاننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل تہذیب ٹی وی آفیشیل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت۔ آداب۔